बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं जुनैद सलीम और आपसे मुखातिब हूं इंसाफ डिजिटल के प्लेटफॉर्म से। नाज़रीन, मेरा और दुनिया न्यूज़ के प्रोग्राम हस्बे हाल का साथ कमोबेश 13 बरस पुराना है और इन 13 बरसों में आपकी मोहब्बत मेरे लिए हमेशा मताए हयात रही। मेरी ज़िंदगी की कीमती तरीन चीज़ों में आपसे इस दौरान मिलने वाली बेइंतहा बेशुमार गैर मशरूत मोहब्बत है। आपने मुझे इन 13 बरसों के दौरान जिस कदर प्यार, मोहब्बत, एतबार और एतमाद के साथ नवाजा, वो मेरे लिए हमेशा अनमोल रहेगा। नाज़रीन, आज हम एक ऐसे दोराहे पे खड़े हैं जहाँ मुझे ये फ़ैसला करना था कि मुझे 2 रास्तों में से एक का इंतखाब करना था। आज वतन अज़ीज़ जिन मुश्किल हालात से गुज़र रहा है, जिसे आम तौर पर डिफ़ाइनिंग मोमेंट्स कहा जाता है, वहाँ शायद मेरे लिए ये नागुज़ीर हो चुका था कि मैं किसी ऐसे प्लेटफॉर्म का इंतखाब करूँ जहाँ पे मैं बिल्कुल खुल के अपने जज्बात का इजहार कर सकूँ और आपके साथ अपनी फीलिंग्स शेयर कर सकूँ। नाज़रीन, हस्बे हाल बिलाशुबा एक ऐसा प्रोग्राम था जिसने मुझे बहुत इज़्ज़त दी, जिसने मुझे एक पहचान दी, और आज जब हम एक फ़ैसले की घड़ी पे पहुँचे हैं तो ज़ाहिर है कि मेरे लिए ये एक इमोशनल सेटबैक भी है। और मैं लाख कहूँ कि मैं नॉर्मल हूँ तो शायद ये आप इस पर यकीन भी नहीं करेंगे और मुझे ये कहना भी नहीं चाहिए, लेकिन मैं इसी लम्हे आपसे ये दरख्वास्त भी कर रहा हूँ कि हमने जिस नए प्लेटफॉर्म का इंतखाब किया है, इंसाफ डिजिटल का, ये मेरे लिए बड़ा मुश्किल फ़ैसला था। लेकिन नाज़रीन, अब मेरे पास 2 रास्ते थे। एक तो ये कि मैं उसको जारी रखता, उसी हस्बे हाल को, और एक ये था कि मैं किसी नए प्लेटफॉर्म ऐसे का इंतखाब करूं जहां पे मैं ज़्यादा खुल के अपने जज्बात का आपके साथ इजहार कर सकूं, आपके साथ वो अपने जज्बात शेयर कर सकूं, अपने ख़यालात आपके साथ शेयर कर सकूं। लेकिन हमारे इदारे की दुनिया मैनेजमेंट की एक पॉलिसी है कि आप दुनिया न्यूज़ में रहते हुए कोई सोशल मीडिया का जो प्लेटफॉर्म है वो आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। जबकि इस हवाले से मेरा अपना एक मौक़िफ़ था, लेकिन बहरहाल दुनिया न्यूज़ की मैनेजमेंट ने मेरे सामने ये 2 सूरतें रखी थी कि आप इस प्लेटफॉर्म को जारी रखें लेकिन आप ख़ुद इस पे ना आएँ, और फिर तो हमें कबूल है। और ज़ाहिर है ये उनकी स्टेटेड पॉलिसी है और इस वजह से उनके कई साथी जो है वो चैनल छोड़कर जाने पे मजबूर भी हो गए कि उन्होंने सोशल मीडिया का इंतखाब किया। मेरे लिए भी आज एक मुश्किल मरहला इसलिए था कि क्या मैं आपसे ताल्लुक़ जो है उसको एक नई जोहद देने के लिए सोशल मीडिया का इंतखाब करता हूँ या हस्बे हाल को मैं जारी रखता हूँ। और मैनेजमेंट ने मेरे सामने ये दोनों सूरतें रखी, लेकिन मैंने इसी बात का इंतखाब किया कि मैं इंसाफ डिजिटल के प्लेटफॉर्म को तरजीह दूँगा। नाज़रीन, इंसाफ, रोज़नामा इंसाफ मेरा अपना अखबार है जो पिछले 22 साल से जारी है, और मैंने इसको हस्बे हाल को 13 साल दिए, या हस्बे हाल ने मुझे और आपने मुझे 13 साल तक बर्दाश्त किया। इस दौरान बहुत सारी कोताहियाँ हुई होंगी, बहुत सारी लग़ज़िशें हुई होंगी, बहुत सारी बातें, गलतियाँ हुई होंगी, बहुत बार आपका दिल दुखा होगा। सबसे पहले तो मैं आपसे उनकी माफ़ी चाहता हूँ, और ये मैं कोई रस्म पूरी नहीं कर रहा, मैं दिल की गहराई से आपसे माफ़ी का तलबगार हूँ। दूसरे नंबर पे बात आम तौर पे कही जाती है कि जब किसी इदारे को छोड़ा जाता है तो ये बात कही जाती है कि जी मैं उनका शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने मुझे ये प्लेटफॉर्म दिया। लेकिन मैं फिर ये कहूँगा कि मैं दिल की गहराइयों से अपने रोज़नामा दुनिया की मैनेजमेंट का, मियां आमिर महमूद साहब का दिल की अथाह गहराइयों से मशकूर हूँ कि उन्होंने मुझ जैसे जज्बाती आदमी को 13 साल तक बर्दाश्त किया। और इसके साथ ही मैं अपने साथी और कई हवालों से अपने उस्ताद
جناب سہیل احمد المعروف عزیزی صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ بہت سارے معاملات پر، سیاسی معاملات پر اختلاف کے باوجود انہوں نے اتنے برسوں مجھے ٹالریٹ کیا، جس کے لیے میں ہمیشہ ان کا شکر گزار رہوں گا، اور میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہے، اور انشاءاللہ تعالی میں کبھی بھی یہ ان لوگوں میں میرا شمار نہیں ہوگا جو احسان فراموش ہوتے ہیں۔ میں اپنے اس ادارے کی ہمیشہ اپنے دل کی گہرائیوں سے عزت کرتا تھا، کرتا ہوں اور کرتا رہوں گا، لیکن مینجمنٹ کا ایک اسٹیٹڈ پالیسی ڈیسیژن تھا اور میرا اپنا فیصلہ تھا کہ میں نے انصاف ڈیجیٹل کو اس موقع پہ ترجیح دینی ہے۔ ناظرین، انصاف ڈیجیٹل کے ساتھ ساتھ میں انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ کے ساتھ ایک بڑے چینل پر ایک اور طرح کے، بالکل مختلف طرح کے پروگرام کے ساتھ بھی، پروگرام کی مدد سے بھی آپ کے ساتھ میں رابطے میں رہوں گا، اور اس کی تفاصیل جو ہیں وہ بھی طے کی جا رہی ہیں، بلکہ کی جائیں گی، ابھی ہم نے اس پہ کام نہیں شروع کیا، کچھ دن لگیں گے، اور پھر میں اس چینل پر آپ کے ساتھ رابطے میں رہوں گا، انصاف ڈیجیٹل کے پلیٹ فارم سے ہٹ کر بھی۔ انصاف ڈیجیٹل پر ناظرین وہی ہم اس کو ہم تینوں پہلوؤں سے لے کر آگے چلیں گے، اس پہ سنجیدہ نوعیت کی باتیں بھی ہوں گی، اس پر مزاح کا پہلو بھی ہوگا مختلف پروگرامز میں، اور اس کو میں خود دیکھوں گا انشاءاللہ تعالی۔ اور یہاں پر صرف اتنا فرق ہے کہ جو ایک اظہار رائے کی جو آزادی ہے وہ ظاہر ہے کہ آپ اپنے چینل پر زیادہ انجوائے کرتے ہیں، اس میں تو کوئی دو آرا نہیں ہے۔ تو وطن عزیز اس وقت جس لڑائی میں پھنسا ہوا ہے، تو اس میں میرا جی چاہتا ہے کہ میں زیادہ کھل کے اپنا کوئی کردار ادا کر سکوں، اور اس کے لیے میرے نزدیک جو تھی وہ یہ بہتر چوائس تھی انصاف ڈیجیٹل۔ ہو سکتا ہے میرے بہت سارے ویورز جو ہیں وہ میرے اس فیصلے سے اختلاف کریں، لیکن بہرحال میں دنیا نیوز کی مینجمنٹ کا مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے دونوں چوائسیز رکھی تھیں کہ آپ اگر یہ رکھیں اپنا ڈیجیٹل پلیٹ فارم چلانا چاہیں تو چلائیں، لیکن آپ اس پہ خود، ہماری جو اسٹیٹڈ پالیسی ہے وہ یہی ہے کہ آپ اس پہ خود نہ آئیں۔ لیکن میں نے بہرحال اس کا انتخاب کیا کہ مجھے خود بھی آپ سے ہم کلام ہونا چاہیے، اور اسی چینل پر ہونا چاہیے، اسی میڈیم پر ہونا چاہیے، اور اس کے لیے جیسا میں نے عرض کیا کہ ایک اور چینل کا انتخاب بھی میں نے کیا ہے، اور اس کے ذریعے بھی آپ سے مخاطب رہوں گا، اور آپ کی سمع خراشی کرتا رہوں گا۔ وہاں پر بھی مجھے برداشت کر لیجیے گا، انصاف ڈیجیٹل پہ بھی مجھے برداشت کر لیجیے گا، اور مجھے امید ہے کہ آپ اپنی محبتوں اور اپنے اعتماد اور اعتبار بخشنے کا جو سلسلہ ہے وہ جاری رکھیں گے۔ تو آج حسب حال کے ساتھ 13 سالہ رفاقت جو ہے وہ آسان انداز میں اپنے اختتام کو پہنچی ہے، اور جو ظاہر ہے میرے لیے ایک مشکل لمحہ ضرور ہے، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں اور محبتوں کے ساتھ یہ مشکل لمحہ جو ہے آنے والے دنوں میں آسان ہو جائے گا۔ آپ کی دعاؤں کا، آپ کے پیار کا، آپ کے اعتبار کا ہمیشہ طلبگار رہوں گا۔ خدا حافظ۔